आज का हमारा टॉपिक है वालिदैन। माँ अपने बेटे के बारे में बताते हुए रो पड़ी। बेटा तो ताकत होता है माँ बाप की, फ़ख्र करना चाहिए माँ बाप को, माँ को। अगर वालिदैन बूढ़े हो जाएं तो वो उनका सहारा होगा। कोई दोस्त, कोई बंदा 24 घंटे आपका काम नहीं करेगा, आपकी खिदमत नहीं कर सकता। सिर्फ वो पेरेंट्स होते हैं जो आपके पास होते हैं, जो आपका काम कर सकते हैं। अगर आपका एक्सीडेंट हो जाए, 40 दिन आपको हॉस्पिटल में रखा जाए तो 40 दिन वो माँ पलंग के बराबर बैठी रहेगी। दोस्त तो सिर्फ आते जाते रहेंगे, एक माँ करेगी सारा काम आपके लिए। तभी तो अल्लाह ने मोहब्बत बताते हुए माँ की मिसाल दी। माँ जितना चाहती है उतना 70 गुना अल्लाह कहता है मैं चाहता हूँ। जो इंसान माँ बाप पर हाथ उठाता है वो हाथ जन्नत में जा सकता है बिना जले। वो हाथ जन्नत में जाएगा बिना जले, उसको जलाकर जन्नत में हाथ भेजा जाएगा, क्योंकि वो माँ बाप पर उठाया गया है। कितनी मुशक्क़त से माँ पालती है। माँ ने हमेशा हमारे बारे में सोचा। हमें आज क्या है, हमें दोस्त बहुत अजीज़ हो गए हैं। 15 और 10 साल बाद हमें उनसे नफ़रत होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि वो दोस्त हमारे वीक्स पॉइंट को दूसरों से शेयर करेंगे। लेकिन माँ कभी ऐसा नहीं करती। हमें बिज़नेस में कोई लॉस हो जाए, हमें कोई धोखा दे दे तो हम उससे दुश्मनी कर लेते हैं। लेकिन अगर हम माँ बाप के साथ कुछ बुरा कर दें तो वो माँ बाप माफ़ कर देते हैं। इतना बड़ा दिल है माँ बाप का। देखें, माँ बाप कभी हम पे दरवाज़ा नहीं बंद करते। आज हर भाई ने, हर बेटी ने अपना अलग घर बना लिया। बेटी रुखसत हो जाती है, बेटे अपना अलग घर बना लेते हैं, माँ बाप जुदा हो जाते हैं। माँ बाप वो राह तकते रहते हैं कि किसके घर जाएं, कौन बुलाएगा हमें। आज माँ बाप अकेले हो गए। आज हमने क्या किया, अपने वक्त को सिर्फ काम में लगा दिया, माँ बाप को भूल गए। माँ बाप कहाँ पे हैं? माँ बाप हमारे सामने है लेकिन हमें नज़र नहीं आ रहे हैं। माँ बाप अपनी नज़रों को उस दरवाज़े पे रखते हैं, पूरा दिन इंतज़ार करते हैं कि कब मेरा बच्चा आएगा, कब मैं उसको गले से लगाऊंगा। लेकिन वो बच्चा, वो तो हमेशा काम में लगा हुआ है, वो दुनिया की ख्वाहिशात के पीछे है। आज इन बच्चों के पास दौलत क्या आ गई, माँ बाप नज़र ना आए। माँ बाप की दुआएं तो अर्श को हिला देती हैं। आज हम क्या कर रहे हैं, आज हम माशरे में क्या कर रहे हैं? माँ बाप को छोड़कर दुआओं को लेना चाहते हैं, लेकिन असल दुआ तो माँ बाप के पास है। हम पूरा दिन अपने काम में, अपने बीवी और बच्चों का पेट पालने के लिए पूरा दिन काम में लगे रहते हैं। लेकिन हमें वो वक्त नहीं याद कि कितनी मेहनत और मुशक्क़त से हमें उस माँ ने पाला है। वो भी तो दरवाजे को तकती रहती और देखती रहती है कब मेरा कोई बेटी या बेटा आएगा और मैं उसको गले से लगाऊंगी। आज अगर आपने देर कर दी तो कल अगर माँ का इंतकाल हो गया, कब्रिस्तान हो जाएगा घर की रौनक चली जाएगी। जब चली जाएगी तो कदर होगी कितने माँ बाप अहम थे ज़िंदगी में। आज वक्त है, अगर आपकी ज़िंदगी में आपके वालिदैन हयात हैं, उनकी रिस्पेक्ट करें। वही लोग कामयाब होते हैं जो अपने माँ बाप की इज़्ज़त करते हैं। अल्लाह की बड़ी नज़र होती है ऐसे लोगों पर। जब माँ बाप बीमार हों तो माँ बाप के पैर दबाएं, वालिद की दुआ लें। वालिद की जो दुआ होती है, वालिद तो ये भी कह दे मुँह से कि तुम कामयाब हो जाओगे। वालिद जो सोचता है वो इंटरेक्शन है अल्लाह से। दुआ जो निकलती है वालिद के सीने से, वो दुआ अर्श को हिला देती है। आपकी वो दुआ कबूल होती है आपकी कामयाबी से। अगर आप खुद खुश ना हो लेकिन माँ बाप बहुत खुश होते हैं। आज ही वीडियो देख के वादा करें कि हम अपने माँ बाप की हर बात मानेंगे, उनका हर कहा मानेंगे, क्योंकि बहुत मुशक्क़त से वालिदैन पालते हैं, ख़ुद भूखे रहते हैं, हमारा पेट भरते हैं। आज अपने आप से अहद करें कि मैं अपने वालिदैन की खिदमत करूँगा, बुढ़ापे पे उनका सहारा बनूँगा। आज हम में से कुछ लोग ऐसे हैं, जब माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं तो वो माँ बाप को छोड़ देते हैं, माँ बाप की तरफ आते नहीं हैं। माँ बाप हर वक्त उनको देखते रहते हैं, दरवाज़े की तरफ निगाह करते हैं कि कब
کون آئے گا مجھے پوچھے گا، لیکن وہ وقت نہیں آتا، والدین چلے جاتے ہیں۔ آج وقت ہے، اگر ماں باپ ضعیف ہیں تو ان کے پاس جائیں، ان کی خدمت کریں۔ اگر کل کو وہ والدین چلے گئے تو کچھ بھی نہیں حاصل ہوگا، وہ دعا بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے والدین کا سایہ آپ پہ سلامت رکھے۔ لیکن تصور کریں اگر ماں باپ انتقال کر گئے تو آپ کیا سوچیں گے کہ میری تو دنیا ہی چلی گئی، میری تو گھر کی رونق ہی چلی گئی۔ عید آتی تھی تو ماں سوئیاں بنا کر کھلاتی تھی، ہر ایک چیز بناتی تھی اور ہر بچے کو آواز دے کر بلاتی تھی۔ جب ماں نہیں ہوگی تو قدر ہوگی، کیونکہ رشتہ دار بھی ماں کے جانے کے بعد اتنی اہمیت نہیں دیتے کسی کو، کیونکہ ماں کی طرح پیار کوئی نہیں دے سکتا۔ ماں باپ تو سینے سے لگاتے ہیں، اولاد تو جتنی غلطیاں کر لے ماں باپ پھر بھی معاف کر دیتے ہیں۔ آج یہ ویڈیو دیکھ کے ہر کوئی عہد کر لے کہ ہم اپنے ماں باپ کی پوری زندگی خدمت کریں گے، کبھی بھی ان کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، ان کا سہارا بنیں گے۔ اور میں بس ایک چیز والدین سے بھی کہنا چاہتی ہوں، آپ پوری زندگی اپنے بچوں کی ہر طرح سے تعلیم و تربیت دونوں پہ نظر رکھتے ہیں، ان کی تعلیم کرواتے ہیں، ان کی تعلیم کرتے ہیں، ان کی تعلیم پر نظر رکھتے ہیں، لیکن کبھی یہ سوچا کہ ان کو دین کی تربیت دی جائے؟ پلیز اپنے بچوں کو دنیا کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیم بھی دیں، تاکہ کل کو آپ بوڑھے ہو جائیں ان کو یہ پتہ ہو کہ والدین کی خدمت کیا ہوتی ہے، والدین جب بوڑھے ہو جائیں تو ان کے ساتھ کیسے رہنا ہے، ان کو اف تک نہیں کہنا۔ تو پلیز اپنے بچوں کی دینی تعلیم بھی کریں، جہاں دنیا کی تعلیم حاصل کرواتے ہیں وہاں دین کی تعلیم بھی حاصل کروائیں، تاکہ کل کو جب وہ بڑے ہوں تو ان کو یہ پتہ ہو کہ ماں باپ کیا ہوتے ہیں، ماں باپ کی خدمت کیا ہوتی ہے۔ ہم پوری زندگی دنیا کی تعلیم حاصل کروا لیتے ہیں، جب ماں باپ بوڑھے ہوتے ہیں تو وہ بچے بالکل نہیں ماں باپ کی کرتے، ان کو تو یہی نہیں پتہ ہوتا کہ ماں باپ کی خدمت کیا ہے، کیونکہ اس میں والدین کی بہت بڑی کوتاہی ہوتی ہے، کیونکہ ہم پوری زندگی چاہتے ہیں کہ وہ پڑھیں لکھیں، اچھی جگہ رشتہ ہو، ماڈرن طور پہ ان کی کہیں اچھی طریقے سے شادی کریں، کبھی یہ نہیں سوچا کہ ان کو دینی تعلیم بھی تو دیں۔ اگر ہم بوڑھے ہو جائیں گے تو کل کے وہ ہماری خدمت کریں، ان کو بھی پتہ ہو کہ ماں باپ کیا چیز ہوتی ہیں۔ آج ماں باپ بوڑھے ہو گئے، تکتے رہتے ہیں کہ کوئی اولاد آئے گی، اور وہی اولاد پڑھ لکھ کے اتنی وہ ہو گئی ہے کہ والدین کو اپنے گھر نہیں بلا سکتی۔ ماں باپ ہر ایک کے گھر کی راہ دیکھتے ہیں پر کوئی اولاد اس کو بلا نہیں سکتی۔ ایک تیرا ہی پیار سچا ہے ماں، لوگوں کی تو شرطیں ہی بہت ہیں۔ لو یور پیرنٹس، وی آر سو بیزی گروئنگ اپ دیٹ وی آفٹن forget that they are growing old. Take care of your parents when they are old as they did when you were young. آج اس ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ سب ایک عہد کریں کہ ہم اپنے پیرنٹس کے ساتھ ہمیشہ ایک اچھے طریقے سے اخلاق سے پیش آئیں گے، کبھی ان سے جھٹک کر بات نہیں کریں گے، ہم اپنے پیرنٹس کا ہمیشہ سہارا بنیں گے، کبھی ان کو جدا نہیں کریں گے، کبھی ان پہ گھر کے دروازے نہیں بند کریں گے، کیونکہ اگر آپ کی وجہ سے آپ کے پیرنٹس کے آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں تو آپ سمجھیں آپ کی دنیا ہی ختم ہو گئی، آپ کو آخرت بھی نہیں ملے گی، آپ کو آخرت میں جنت نہیں ملے گی، جنت تک نصیب نہیں ہوگی۔